हेलो दोस्तों। मैं हूं उमर सानी और आप मुझे सुन रहे हैं एक्स मुस्लिम्स पार्टिकस चैनल पर। दोस्तों, कुरान और इस्लाम को एक्सपोज करने का मिशन मेरा जारी है और ये मिशन मेरी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक जारी रहेगा। लेकिन इस मिशन को जारी रखने में मुझे आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। सपोर्ट आप मुझे मेरे पेट्रियन के मेंबर बनकर भी कर सकते हैं और पेपाल के ज़रिए भी कर सकते हैं। दोस्तों, मैंने अपना इंस्टाग्राम भी शुरू किया है ताकि आप लोगों के साथ जुड़ सकूं, आप लोगों की राय ले सकूं और आप लोगों के साथ अपने व्यूज़ शेयर कर सकूं। मेरे इंस्टाग्राम का लिंक आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा। और ये वीडियो अगर पसंद आए तो इसको कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों में और सोशल मीडिया पर। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, इस्लाम में यूं तो बहुत सारी कॉन्ट्रडिक्शंस पाई जाती हैं। इस्लाम से मेरा मतलब है इस्लामी किताबों जैसे कुरान और हदीस वगैरह। इन पर वीडियोस में भी बनाता रहता हूं और बताता रहता हूं। इन कॉन्ट्रडिक्शंस को लेकर कोई भी रिलीजन का मानने वाला इंसान कहीं ना कहीं जस्टिफाइड होता है, क्योंकि जब उसने इन ऑर्गेनाइज्ड रिलीजन को मानना ही है तो उसको पूरी तरह से मानना पड़ेगा। कि फॉर एग्जांपल, अगर मैं मान लूं कि कोई खुदा मौजूद है जिसने सारी दुनिया बनाई है, कुरान उसका है, मोहम्मद इसका है, और अल्लाह ने एक जगह तो यूं कहा और दूसरी जगह कुछ और कह दिया, मेरा क्या जाता है मानने में। भाई, जब उसने कायनात बना ली तो हमें चूतिया भी तो बना सकता है। इतनी हद तक ब्लाइंड बिलीफ तो समझ आता है, क्योंकि मजहब ऐसे ही काम करता है। लेकिन दुनिया में हुए हिस्टोरिकल इवेंट्स को अपने स्क्रिप्चर की किसी बात की मानने की वजह से इनकार कर देना एक न्यू लॉ है जो मुसलमान भाई आज भी कर रहे हैं। दोस्तों, आप सब जानते हैं कि वसीम रिजवी साहब ने कुरान की 26 आयतों को लेकर इंडियन सुप्रीम कोर्ट में एक पिटिशन फाइल की है और उनका कहना है कि ये आयतें जिहाद और आतंकवाद को प्रमोट करती हैं, इसलिए उनको कुरान से निकाला जाए। वसीम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ये जुर्रत वाला काम किया। होना तो ये चाहिए था कि एक बार हम एक्स मुस्लिम्स में से किसी से राब्ता कर लिया होता तो आपको 26 नहीं बल्कि 400 से ज़्यादा आयतें निकाल के देते जो हेट्रेड को प्रमोट करती हैं। 400 क्या, बल्कि ये साबित करके देते, प्रूव करके देते कि ये पूरी की पूरी किताब ही नफरत से भरी पड़ी है। पिछले 2-3 साल से हारिस सुल्तान, गालिब कमाल और मेरे जैसे एक्स मुस्लिम्स, इन सब से हमेशा ये सवाल होता है कि इस्लाम का फ्यूचर क्या है। हम तब से ये कहते आए हैं कि सोशल मीडिया को आए अभी बस 10-15 साल हुए हैं और इन 10-15 सालों में इस्लाम और कुरान के जितने पोल खुले हैं वो शायद पिछले 1200 साल में नहीं खुले। उर्दू का एक शेर याद आ गया, अभी तो आगाज़ मोहब्बत है देखता है क्या। अभी तो आगाज़ मोहब्बत है देखता है क्या, आगे आगे देखो होता है क्या। इस्लाम और कुरान के पोल जिस स्पीड से अब खुल रहे हैं, पहले कभी ऐसा मुमकिन ही नहीं था, बिल्कुल पॉसिबल नहीं था। और मैं बड़े यकीन से कह सकता हूँ कि इस्लाम पास्ट था, प्रेजेंट में एक्सपोज हो रहा है और इस्लाम का कोई फ्यूचर नहीं। फ्यूचर है तो सिर्फ और सिर्फ ह्यूमैनिटी का है और इस्लाम का ह्यूमैनिटी से हमेशा 36 का आंकड़ा चलता रहा है, हमेशा से। लेकिन दुनिया की तारीख गवाह है कि प्रिवेल हमेशा ह्यूमैनिटी ने किया है।
تو چلتے ہیں واپس اپنے ٹاپک کی طرف۔ سب سے پہلے رضوی صاحب، آپ کو اتنا بڑا کام کرنے پر سلوٹ ہے۔ انڈین سپریم کورٹ اس کو سنے یا نہ سنے وہ الگ بات ہے، کم از کم یہ پھڈا بہت سارے مسلمان نوجوانوں کو اسلام کے جال سے نکالنے میں بہت ہیلپ کرے گا، کیونکہ جب بھی کوئی ریلیجس کنٹروورسی ہوتی ہے سب سے زیادہ ینگ لوگ اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اب وسیم رضوی صاحب کو گالیاں پڑیں گی، ان کے اوپر ہیڈ باؤنٹیز لگائی جائیں گی، ان کی زندگی خطرے میں پڑے گی، ان کی فیملی کی لائف خطرے میں پڑے گی، اور یہ سارا سیزن اب چلتا رہے گا۔ سیاست کی طرف دیکھیں تو ایز ایکسپیکٹڈ بی جے پی نے بھی وسیم رضوی صاحب کو کنڈیم کر دیا ہے، مگر اس سارے شور میں کچھ ایسے شورے بھی ہیں جن کا اس بات پر ایمان ہے کہ قرآن اللہ کی آخری کتاب ہے اور اس کی پروٹیکشن کا ٹھیکہ بھی اللہ کا ہے، لیکن پھر بھی ان کو چنتا ہو رہی ہے کہ کہیں اللہ اپنی رسپانسبلٹی پوری نہ کر سکے اور وسیم رضوی قرآن میں چینجز کروا لے۔ کشمیر کے ایک بہت بزرگ عالم مولانا ولی رحمانی کا کہنا ہے کہ قرآن کی کسی آیت میں تبدیلی کا سوچنا تو دور، اس کے زیر و زبر اور نقطہ میں بھی ترمیم یعنی ایڈیشن یا چینج نہیں کی جا سکتی، اس کی گنجائش نہیں ہے۔ اس کم عقل بابے کو بندہ اب کیا بولے؟ او بابا، حجاج بن یوسف کے نام سے آپ بہت اچھی طرح واقف ہیں، آپ ان سے عقیدت بھی رکھتے ہیں، کیونکہ حجاج بن یوسف ہی تھا جس نے سندھ پر حملہ کرنے کے لیے محمد بن قاسم کو بھیجا تھا۔ آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ یہ ہسٹوریکل فیکٹ ہے کہ حجاج بن یوسف نے لنگوسٹک ریفارمز کی تھیں، عربک اسکرپٹ میں نقطے زیر زبر اللہ نے نہیں بلکہ حجاج بن یوسف نے لگائے تھے، لیکن پھر بھی مرغے کی وہی ایک ٹانگ کہ نہیں جی، ترمیم نہیں ہو سکتی، ریفارم نہیں ہو سکتی، چینج نہیں ہو سکتی۔ حالانکہ حجاج بن یوسف کے ہاتھوں قرآن میں چینجز کا ننگا سچ اس بابے کے سامنے بھی اور پورے مسلمان امہ جو ہے ان کے سامنے کھڑا ہے کہ اللہ اس قابل نہیں تھا کہ حجاج بن یوسف کے ریفارمز سے اپنے قرآن کو بچا سکتا۔ اب میں بابا جی کے لیے کچھ اور نہیں، قرآن کی ہی ایک بات کہوں گا کہ افلا تعقلون بابا جی، افلا تعقلون۔ اب پنجابی میں اس کی ٹرانسلیشن کریں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ او بابے کچھ عقل نو ہاتھ مار لے بابا۔ یہ تو صرف حجاج بن یوسف کی بات ہے، سچ تو یہ ہے کہ محمد کے مرنے کے 90 سال بعد تک قرآن کتابی شکل میں نہیں آیا۔ یہی نہیں بلکہ بیچارہ قرآن اگلے کئی 100 سال تک ایوولوشن کے پروسیس سے گزرتا رہا، اور وہ ایوولوشن کا پروسیس ایسا تھا کہ دنیا میں آج بھی 27 سے زیادہ قسم کے قرآن ہیں جن میں ہزاروں کے حساب سے ڈفرینسز ہیں۔ تو کہاں گیا اللہ کا وہ دعویٰ کہ انا نحن الذکر و انا لہ لحافظون، کہ ہم ہی اس ذکر کو نازل کرنے والے ہیں اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ دوستو، مذہب خاص طور پہ اسلام انسان کو اتنا پاگل بنا دیتا ہے کہ دنیا میں ہوئے کسی بھی ایونٹ سے اسکرپچر کا جھوٹ پکڑا جائے تب بھی انسان اسٹیٹ آف ڈینائل میں رہتا ہے، اور ہمیشہ سے مذہب کی اسی پرابلم کی وجہ سے اور اسلام کی اسی پرابلم کی وجہ سے میں کہتا رہتا ہوں کہ اسلام چھوڑیں، انسان بنیں۔